बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दवाई सब पाकिस्तान को सुनने वाले नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। दुनिया मोहब्बत की एक और न्यू एपिसोड में आपका खुशामदीद किया जाता है। और ये जो एपिसोड आज अपलोड कर रहा हूँ, ये 4 हफ़्ते बाद अपलोड कर रहा हूँ। आप ये समझ लें कि ये एपिसोड मेरा दिल नहीं था कि मैं अपलोड करूँ, बिल्कुल नहीं था। और मेरा मूड तो यही था कि इस सीरीज़ को यहीं भी ख़त्म कर दें। लेकिन कुछ निजी मसरूफ़ियात की वजह से भी ऐसा मुमकिन नहीं हो सका कि आप तक ये सीरीज़ ख़त्म करने के लिए एक वीडियो बना दूँ कि इस सीरीज़ को यहीं पे हम एंड करते हैं। क्योंकि ये सीरीज़ एक बहुत ही आप समझ लें कि सोच विचार के बाद, तजर्बों के बावजूद और तजर्बे जो होते हैं वो मद्देनज़र रख के ये सीरीज़ आपके सामने पेश करता हूँ और हर एपिसोड पेश करता हूँ। तो आज जो पिछली आपको मैंने वीडियो में आपको बताया था कि जो लड़कों में हवस होती है ना, वो कितनी होती है, और लड़के अपनी हवस को पूरे करने के लिए किस तरह लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं। बहुत से ऐसे तरीके हैं जिससे लड़के अपनी हवस पूरी करते हैं। लेकिन आज एक बहुत ही उम्दा टॉपिक के साथ और एक बहुत ही ट्रेंड जो चल रहा है आजकल, उस टॉपिक के साथ आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ, जिस पर अक्सर धोखे भी मिलते हैं इस टॉपिक पर। लेकिन वो धोखे कैसे मिलते हैं वो मैंने आपको पिछले एपिसोड में बता दिया। आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताऊँगा कि क्या वाक़ई दुनिया में सच्ची मोहब्बत होती है? एक लड़का और लड़की के दरमियान क्या मोहब्बत होती है? ऑफ़ कोर्स होती है। और ये मैं 100% कहता हूँ कि मोहब्बत होती है। लेकिन मोहब्बत को निभाया जाता है। मोहब्बत को निभाने का नाम होता है। मोहब्बत एक तरफ नहीं होती। आप फ़र्ज़ करें कि आपको एक मोहब्बत करने वाला मिलता है। आप सिर्फ़ ये ना कहें कि एक लड़का है, एक लड़की है मोहब्बत करने वाले। नहीं, शादी से पहले भी मोहब्बत होती है, शादी के बाद भी होती है। और ये जो मोहब्बत होती है ना, अगर इंसान को सच्ची मिल जाए तो उसकी ज़िंदगी सँवर जाती है। अगर ये मोहब्बत इंसान को झूठी बुनियादों पर मिले, झूठी बातों पर मिले और धोखेबाज़ियों पर मिले, तो ये मोहब्बत सारी ज़िंदगी के लिए उसके लिए अज़ाब होता है। तो सबसे बड़ा जो सवाल है कि आज इस जो हमारी सेंचुरी चल रही है, 22वीं सेंचुरी चल रही है, कि इस सेंचुरी में क्या आजकल मोहब्बतें होती हैं सच्ची? तो मैं अपने ज़ाती तजर्बे से कहूँगा कि 70% जो मोहब्बतें होती हैं ना, सच्ची ज़्यादातर मोहब्बत नहीं होती। पिछले मैंने आपको एपिसोड में बताया था कि जो मोहब्बत की जाती है वो अक्सर जो लड़के करते हैं, वो एक अच्छी लड़की, खूबसूरत लड़की देखकर करते हैं। और जब आपको खूबसूरती की वजह से चाहा जाएगा, चाहे वो किसी भी आप समझ लेंगे किसी भी प्लेटफ़ॉर्म से, किसी भी तरीके से, शादी से पहले, शादी के बाद, या फिर आपको अरेंज मैरिज के तहत या लव मैरिज के तहत खूबसूरती की वजह से चाहा जाएगा ना, तो ये आप लाज़मी याद रखिएगा कि जब इंसान को एक चीज़ मिलती है ना, एक चीज़ मिलने के बाद अगर उससे कुछ बेहतर मिलनी उसे शुरू हो जाए ना, तो वो उस दूसरी चीज़ को वो भूल जाता है। मोहब्बत का भी सिलसिला यही है, मतलब जो खूबसूरती की वजह से होती है। एक लड़की है, खूबसूरत है, उससे मोहब्बत का इज़हार हो गया, उससे शादी तक हो गई। लेकिन जब उसकी खूबसूरती ढलेगी या मर्द को एक और चांस मिलेगा, आप समझ लें कि मर्द को एक और खूबसूरत लड़की मिलेगी, तो मैं श्योर आपको कहता हूँ कि मर्द उसकी तरफ, दूसरी औरत की तरफ माइल होगा। अगर खूबसूरती की वजह से, अगर वो आपसे सच्ची मोहब्बत करेगा ना, तो मैं आपको लिख के देता हूँ, वो आपके अलावा किसी की भी नहीं सुनेगा, ना किसी की तरफ देखेगा। वो एक बहुत ही मशहूर ड्रामा है, मेरे पास तुम हो। उस ड्रामे में आपको बताऊँ कि शायद आप में से बहुत से लोगों ने ये ड्रामा देखा भी हो और इसके बारे में सुना भी हो। ये बहुत ही मशहूर ड्रामा है। तो उसमें सच्ची मोहब्बत का एक वाक़या दिखाया गया है कि वो अपनी बीवी से कितनी मोहब्बत करता है। तो अगर ये मोहब्बत इंसान को मिल जाए ना, तो लड़की की ज़िंदगी सँवर जाती है। अगर ये ना मिले मोहब्बत और धोखेबाज़ी की मोहब्बत मिल जाए, तो उसकी ज़िंदगी अज़ाब बन के रह जाती है। तो मोहब्बत की शादी हमारे माशरे में बहुत ही बड़ा गुनाह समझा जाता है, बहुत ही बड़ा गुनाह,
کہ محبت کی شادی اس نے کیوں کی، یہ محبت انہوں نے کیوں کی۔ آف کورس ہم کہتے ہیں کہ ایک غیر محرم سے محبت کرنا بالکل ہی ایک جرم ہے، اور یہ جرم سرزد کیوں ہوتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کے پیچھے کون سے عوامل ہے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ بہت سے عوامل ہیں، یہ ایک الگ ٹاپک ہے، اور یہ انشاءاللہ اس کا میں دوسرا ایپیسوڈ بناؤں گا، اور اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ لوگ چھپ کر محبت کیوں کرتے ہیں۔ مطلب ایک لڑکی پسند آ گئی، ایک لڑکا پسند آ گیا، اب وہ اپنی محبت کو چھپائیں گے جتنا ہو سکا۔ میں آپ کو بتاؤں ایک تجربے کے مطابق جتنی بھی محبتوں میں فراڈ ہوتے ہیں، دھوکے بازی ہوتی ہے نا، وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ لڑکا اور لڑکی جو ہوتے ہیں نا، وہ خود اپنی فیملی سے بات نہیں کر پاتے۔ وہ کیوں نہیں کر پاتے؟ ان کو ڈر ہوتا ہے اپنی فیملیز کی طرف سے کہ کہیں اگر لڑکا سمجھے گا کہ اگر میں نے اپنی فیملی کو کہہ دیا کہ میں نے محبت کی شادی کرنی ہے یا محبت کی انگیجمنٹ کرنی ہے، تو اس کی فیملی کا جو ریئیکشن ہوگا، اسی وجہ سے وہ ڈرتا ہے کہ کہیں میں بتانے سے میرا رابطہ نہ ختم ہو جائے، میرے گھر والے مجھے فورس نہ کریں۔ بہت ہی مطلب جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے، اس طرح ایک لڑکی ہوتی ہے، اگر وہ بتانا چاہے، اگر اسے لڑکا کہے بھی صحیح کہ اپنی فیملیز کو بتائیں، اپنی فیملی کو بتائیں آپ، تو وہ لڑکی بھی کترائے گی۔ کیوں کترائے گی؟ وہ اس لیے کہ اسے بھی ڈر ہوگا، اگر میں نے اپنی فیملی کو بتا دیا تو کیا ہوگا، کیونکہ ہر کوئی اپنی فیملی کو اچھی طرح سے جانتا ہے، اور ہمارا جو معاشرہ ہے نا، ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے ایسی چیزیں بتا دی فیملی کو تو جو ریئیکشن آئے گا وہ کیسا آئے گا۔ تو انشاءاللہ اس پر میں تفصیل سے بات کروں گا کہ کیوں نہیں بتاتے لڑکے اور لڑکیاں اپنے فیملیز کو کہ ہم نے محبت کی شادی کرنی ہے۔ محبت گناہ نہیں ہے، آج میں آپ سب کو کہہ رہا ہوں، محبت گناہ نہیں ہے، بالکل بھی گناہ نہیں ہے۔ گناہ بنایا ہے ہم لوگوں نے، ہمارے معاشرے نے اسے، ورنہ محبت کی شادی تو اسلام میں بھی جائز ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نکاح ہوتے ہوئے رکوایا تھا، ایک صحابی کا نکاح ہو رہا تھا، مطلب مال و دولت اس کے پاس زیادہ تھی، جس لڑکی سے ہو رہا تھا اس کے چچا نے اس کا نکاح کروا رہے تھے اس صحابی کے ساتھ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ لڑکی کی محبت ہے، وہ دوسری کسی صحابی کو پسند کرتی ہے اور وہ مال میں اس سے کم ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر یہ نکاح رکوایا اور اس لڑکی کا نکاح دوسرے صحابی سے کروایا جس سے وہ محبت کرتی تھی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو محبت کرنے والے شخص کے درمیان نکاح سے بہتر کچھ چیز نہیں ہے۔ تو محبت صرف اور صرف جو کی جائے نا، وہ نکاح تک اپنے گھر والوں کو بتانا چاہیے۔ تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون سے عوامل ہیں جس کی وجہ سے ہمارے بچے، ہمارے لڑکے لڑکیاں کیوں نہیں اپنی فیملیز کو بتا سکتی۔ تو یہیں تک اجازت دیجیے، اور محبت لڑکا اور لڑکی کے درمیان جو ہوتی ہے، اس پر مزید آپ سے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں بات کریں گے۔ تو تب تک اجازت دیجیے، جب تک میں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر نہیں ہوتا۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔